या ये समझ लीजिए टर्निंग पॉइंट था कि मैं कुरान के करीब, पर ये शौक पैदा हुआ कि मेरे मसलों का हल अल्लाह ताला के पास है, और किसी ने कभी बताया ही नहीं कि वही जैसे आप लाइबा बता रही थी कि कुरान हमें हील करता है, हमें रास्ता दिखाता है, हमें हदायत देता है। हदायत क्या है, हदायत क्यों जरूरी है, ये सब मुझे उस सेशन के बाद पता चला। फिर मैंने अल्हम्दुलिल्लाह मैं हल्का कुरान से जुड़ी रही। उसके बाद रमज़ान में मैंने दुआ सीरीज अटेंड की, सुभान अल्लाह। तो उसमें हमने अल्लाह ताला की डिफरेंट सिफात को जाना। तो दुआ के लिए अल्लाह ताला की सिफात को जानना बहुत ज़रूरी है कि जिस हस्ती से, जिस ज़ात से हम मांग रहे हैं, वो हर चीज़, वो हमें क्या क्या दे सकता है, उसके इख्तियार में क्या है, हमारा रब है कौन। तो ये दुआ पहले ऐसे था रोबोटिक, ऐसे दुआएं मांग ली, कोई मतलब दुआ मांगने का कोई सही तरीका नहीं था। तो ये भी होता था बिल्कुल कि पता नहीं मेरी दुआ कबूल होगी या नहीं होगी, ऐसे जल्दी जल्दी में दुआएं मांग ली। तो बिल्कुल एक ये जो सीरीज थी, एक नई चीज थी कि दुआओं को डिजाइन भी किया जाता है। हम अल्लाह ताला से ऐसे भी दुआएं मांग सकते हैं और अल्लाह ताला सब दुआएं सुनते हैं। और ये जो लाइन है ना, आज नथिंग इज इम्पॉसिबल फॉर अल्लाह, ये तो मैंने सुबहान अल्लाह ऐसे फिक्स कर लिए कि कोई भी सिचुएशन हो, मुश्किल हो, कुछ भी हो, मैं अपने इर्द गिर्द लोगों को भी ये कहती हूँ कि अल्लाह ताला अल्लाह ताला के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है। तो फिर फाखरा ने दुआ एक और बताई थी कि वो पढ़ती हैं जब कोई मुश्किल आती है, मतलब कोई मुश्किल चीज होती है, कि ऐ अल्लाह कोई काम आसान नहीं मगर जिसे तू आसान कर दे। तो वो दुआ भी मैंने उसको ना बस फिक्स कर लिया कि मुश्किल आए तो बस ये चीज, हम जिस चीज को बार बार फोकस करते हैं ना, वही हमें हम याद रहती है। और बस फिर मेरी अल्हम्दुलिल्लाह दुआओं में इम्प्रूवमेंट आई, मैंने दुआओं को डिज़ाइन किया, और अभी कुछ अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी दुआएं कबूल हुई हैं, और काफ़ी हैं जिन जो मैं मांगती हूँ, और मुझे उम्मीद है अल्लाह ताला कबूल करेंगे। ख़ास तौर पे अगर हमें दुआ मांगनी है तो हमें पूरे यकीन के साथ, और अल्लाह ताला की सिफात जैसे रिस्क है, रिस्क से मुतल्लिक तो हम अल्लाह ताला का नाम रज़्ज़ाक़ लें। इस तरह हम दुआ अल्लाह ताला की सिफात को जान कर अल्लाह ताला से जब दुआएं पूरे यकीन के साथ, तो बेशक अल्लाह ताला दुआएं कबूल करते हैं। मैंने ना लास्ट ईयर मैं हर साल ही लिस्ट बनाती हूँ, जैसे फाकरा ने बताया था, दीन से रिलेटेड दुआ है, फैमिली से रिलेटेड दुआ है, स्टडी से रिलेटेड है, ऐसे सेक्शंस है। तो जब से मैं इस तरफ आई ना, मुझे बहुत शौक था कि मैं ऑनलाइन पढ़ रही हूँ नूर से ना, अलहुदा से भी मैं थोड़े से कोर्सेज किए हैं, कि मैं उस्ताजा फरहत हाशमी, उस्ताजा निगत हाशमी को ना लाइव सुन सकूं। और लास्ट ईयर ही ऐसे हुआ कि उस्ताजा निगत हाशमी आई थी टोबा में, और मेरी एक दुआ ऐसे कबूल हुई, मैंने लास्ट ईयर रमजान में ये दुआ लिस्ट में ऐड की हुई थी अपने। तो मैं फिर टोबा गई और मैंने उस्ताजा का लाइव सेशन अटेंड किया, उस्ताजा निगत हाशमी का। उसके बाद उस्ताजा मैं अलहुदा गई, हमारी सिटी में अलहुदा की ब्रांच है, मैंने वहाँ पे समर कोर्स किया। और फिर उस्ताजा फरहत हाशमी अभी फैसलाबाद आई थी, वहां पे भी मैं गई। और फिर मैं अभी लाहौर लर्निंग फेस्टिवल हुआ अलनूर का, मैं वहाँ वो भी अटेंड करके आई हूँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये सब अल्लाह ताला की तरफ से हुआ। मेरी लाइफ ना टोटली, मतलब अगर मैं कहूँ ना कि मैंने कभी ये शेयर नहीं किया फाखरा से भी, कि मैं, मेरे लिए फाखरा एक बहुत अल्लाह का, मैं कहती हूँ, तोहफा है आप दोनों। ये मेरी जिंदगी का टर्निंग पॉइंट था वो, मुझे कुरान से जोड़ने वाली। सुबहान अल्लाह, बस अल्लाह का बहुत शुक्र किसी है। का एहसान नहीं हो सकता, अल्लाह ताला। बिल्कुल अल्लाह के लिए सब तारीफें, लेकिन अल्लाह ताला लोगों को एग्जैक्टली जरिया बनाते एग्जैक्टली। हैं ना, तो अल्लाह ताला ने आप दोनों अल्हम्दुलिल्लाह तो अल्हम्दुलिल्लाह। बस हम ये हो जाता है कि कुरान से जुड़े होने के बावजूद कभी कभी हम डाउन हो जाते हैं, कभी कभी ये होने लग जाता है कि दुआ नहीं मांग पाते, या कुरान की नेमत का वैसे हक नहीं अदा कर पाते। तो उस सिचुएशन में भी हमें, हम शैतान ये वसवसा डालता है कि हमारी दुआ कबूल नहीं होगी ऐसे, तो तब भी हमें अल्लाह पे यकीन रखना है। वही बात के अल्लाह ताला ने सूरतुल बकरा में फरमाया कि जब आपसे मेरे बंदे मेरे बारे में पूछे, अल्लाह ताला हर हर पुकारने वाले की पुकार सुनता है। और वाकई ऐसा है कि हमें दुख होता है कि अल्लाह ताला इतने गफूर रहीम है, हम इतने गुनाह करें, हम इतनी नाफरमानियां करें, लेकिन अल्लाह ताला हमारी दुआएं सुन रहे हैं। हम फिर हमारे दिल में वाकई ये चीज आती है कि हमें हमें भी हक अदा करना है, हमने हमने भी अब्द बनना है, जैसे अम्बिया कराम थे, हमें अम्बिया कराम की स्टोरी से इतनी ज्यादा मोटिवेशन मिलती है। तो हमें भी अल्लाह ताला अल्हम्दुलिल्लाह। वैसा अब, आमीन सुमा आमीन। आमीन।
آمین. بارک اللہ جزاک اللہ خیر عائشہ. اللہ تعالیٰ بہت برکتیں دیں اور اللہ تعالیٰ ہمیں آخری دم تک ایمان پر قائم رکھیں. اللہ تعالیٰ مرتے دم تک اپنی کتاب سے جوڑے رکھیں. اللہ تعالیٰ کی کتاب بہت بڑا تحفہ ہے. میں اپنی بہنوں سے بات کر رہی تھی. اللہ تعالیٰ کی کتاب ہماری زندگیوں میں آتی ہے نا، تو وہ بہت بڑا چینج لے کر آتی ہے، بہت بڑا چینج، جو چینج ہم ایکسپیکٹ بھی نہیں کر سکتے. میں اپنی بہن سے کہہ رہی تھی، میں نے کہا میری بہن کا نام طیب ہے، میں نے کہا طیب، اللہ تعالیٰ کی کتاب اتنا بڑا تحفہ ہے نا، میرا دل چاہتا ہے کہ میں سب لوگوں سے کہوں کہ اس کو ضرور پڑھیں. اس کے لیے اپنی زندگی کا ہمیں وقت نکالنا چاہیے، چاہے ہمارے پاس نہیں ہے، کچھ بھی ہو جائے. مطلب اگر ہم نے اس کو نہ پڑھا نا، چاہے ہم آخرت میں کامیاب بھی ہو گئے، یہ تو وہ چیز ہے شاید ہر چیز سے بڑا. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں الرحمن علم القرآن، کہ رحمان ہے جس نے قرآن سکھا دیا. تو میرا دل چاہتا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کو ایک لیٹر لکھوں جس میں میں اللہ تعالیٰ سے کہوں کہ اللہ تعالیٰ بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں یہ کتاب دی، اور ہم اس کا حق ادا نہیں کر سکتے، ہم اس کا حق ادا کر بھی نہیں رہے، اور پھر بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی کی بہت بڑی نعمت دی ہوئی ہے. الحمدللہ. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا حق ادا کرنے والا بنائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو مرتے دم تک اپنی کتاب سے جوڑے رکھیں، آمین اور اللہ آمین تعالیٰ ہمیں جو اس کتاب کو ہماری آنکھوں کا نور بنا دے، ہمارے دلوں کی ٹھنڈک بنا دے. آمین. تم لوگوں نے ارادہ کیا، آج تم لوگوں نے مجھے خوب رلانا ہے. الحمدللہ. آئی ایم سو ایکسائٹیڈ اینڈ آئی ایم کرائنگ بٹ اٹس اوکے، آئی ایم فائن. اچھا، اور ہمارے پاس جو پرانے سیشن میں سے اگر کوئی شیئر کرنا چاہتا ہے اپنی اسٹوری، مجھے میسج تو کافی لوگوں نے کیا تھا بٹ آئی تھنک وہ جوائن نہیں کر سکے. کوئی اور اگر شیئر کرنا چاہتے تو پلیز آئیں، شیئر کریں. پھر اس کے بعد میں یہ سیشن اینڈ کر رہی ہوں، اور پھر انشاءاللہ ہم اپنا نارمل جو آج کا لیکچر ہے وہی کریں گے. جی حاجرہ، آپ بھی ہمارے پچھلے لیکچر میں تھیں. آپ کی کوئی دعا مینیفیسٹ ہوئی ہو یا کوئی ایٹیٹیوڈ کا چینج جو آپ ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہیں؟ آئی تھنک آپ تھی، اگر میری یادداشت خراب نہیں ہے. اچھا، آئی ڈونٹ نو. اچھا، اور کوئی نہیں ہے، چلیں ٹھیک ہے. پھر باقی جنہوں نے آڈیو سینڈ کی وہ میں گروپ میں ہی شیئر کر دوں گی. یہاں سے میں ڈسکنیکٹ کر رہی ہوں. آپ سب پلیز اس پورے سیشنز کو لیجئے گا، پوری سیریز کو. اور بہت سی باتیں بیچ میں ایسی ہوں گی جو آپ کو سمجھ نہیں آئیں گی کیونکہ آپ ابھی اس لیکچر تک نہیں پہنچے. یعنی کہ ابھی کچھ ممبرز نے بات کی کہ ہم نے دعائیں ڈیزائن کی، ہم نے پکس بنائی، تو آپ پوچھتے ہیں ڈیزائن کرنا کیا ہوتا ہے. آپ اس لیکچر تک پہنچے نہیں ہیں، تو پلیز پورا لیجئے گا. پھر اس کے بعد میں خود گروپ کو اوپن کر دوں گی اور وہاں پہ آپ سب کے کوسچنس لوں گی. تو پوری سیریز لیے بغیر جو ہے آپ کنفیوز مت ہوئیے گا یہ کیا چیز ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی. ٹھیک ہے، تو بس اب میں لیکچر ہی کر رہی ہوں. دوبارہ جوائن کریں، یہ کلاس میں یہاں سے اینڈ کر رہی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اچھا، رباب کچھ بات کرنا چاہتی ہیں؟ جی رباب بتا دیں، آ جائیں. السلام علیکم. فاخرہ کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ وعلیکم السلام. الحمد للہ رباب میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ الحمدللہ. میں آپ کی بہت پرانی خبر ہوں. آپ کبھی بھی نہیں رہی، بھی اٹینڈ کی تھی. جو سیکنڈ ایئر میں کروائی میں نے تب بھی اٹینڈ کی. انفارچونیٹلی دونوں ٹائمز میں دعائیں ڈیزائن نہیں کر سکی. نہ ہی میں نے فوکس کیا، نہ ڈیزائن کیا، نہ رائٹ کیا. آئی نو دیز ورڈز آر مے بی موٹیویٹنگ فار سم ون، لیکن میں یہ بات ضرور کہنا چاہوں گی کہ اس میرے ان ورڈ کے ڈی موٹیویٹ مت ہوئیے گا پلیز. جو بھی فاخرہ بتاتی ہیں دعا سیریز کے حوالے سے یا ایمان کے حوالے سے یا لائبہ بات کرتی ہیں، دیٹ از سو ٹرو کہ اگر آپ ڈیزائن نہیں بھی کرتے، آپ اپنے مائنڈ کو اس طرح سے فوکس کر لیتے ہو کہ اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھنا ہے، اس کے ناموں کے ساتھ اس کو پکارنا ہے، اور صرف یہ فوکس کر کے ہی آپ کو یہ ارادہ کر لو نا اللہ تعالیٰ مجھے یہ چاہیے یا میں یہ کرنا چاہ رہی ہوں، اور اس کو دعا کر لو، سچے دل سے دعا کر لو، تو آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا، ایسے وسیلے بنتے ہیں، آپ کے لیے سب کچھ آسان ہو جاتا ہے. میرے لیے قرآن پاک کو میمورائز کرنا بہت مشکل لگتا ہے مجھے. لیکن جب لاسٹ ایئر میں نے فخرہ کا سیشن لیا تھا تو اس وقت میرا ڈریم تھا، ساری دعاؤں سے بڑھ کر میرا یہ ڈریم تھا کہ میں کسی طرح سورہ رحمان کو یاد کر لوں. مجھے یہ اتنی پسند ہے، میرا دل کرتا ہے میں اس کو اٹھتے بیٹھتے ریسائٹ کرتی رہوں نا، تو مجھ سے ہوتی نہیں تھی. میں نے جب یہ لاسٹ ایئر سیریز لی اس کے انہی دنوں